बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सैयद अमजद अली जाफरी है। मैं बुनियादी तौर पे माहिर मशावरत हूँ कि मैं कपूरथला इंडिया मशरक़ी पंजाब इंडिया में पैदा हुआ था और बचपन से ही मेरे तमाम घर वाले माँ बाप समेत सब लोग मुस्लिम लीग से वाबस्ता थे और 12.5 साल की मेरी उस वक्त उम्र थी जबकि एक जलसा हो रहा था पाकिस्तान मुस्लिम लीग का और फिर मई 1946 की बात है। तारीख मुझे ठीक याद नहीं है, शायद 16 थी। तो उस वक्त तमाम जितने भी शहर में लीडर थे मुस्लिम लीग के उन्हें पकड़ लिया गया था, गिरफ्तार कर लिया गया था, लेकिन मजमा बैठा हुआ था। तो किसी ने वहाँ कहा कि भाई यहाँ पे एक बच्चा ऐसा है जिसे कायदे आज़म की तकारीर याद है और वो उसी आवाज़ में ये सुना देता है। तो मेरे घर भेजा गया पैगाम। तो मेरी अम्मी ने कहा, मैं जैसे था उसी कपड़ों में चला गया और वहाँ उन्होंने नाम अनाउंस किया कि एक नन्हा मुकर्रर है, वो आपसे खिताब करेगा। तो मैंने सबसे पहले ये कहा कि कायदे आज़म से जब ये पूछा गया कि पाकिस्तान का दस्तूर क्या होगा, तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का दस्तूर कुरान होगा। और उसके अलावा उन्होंने कहा कि भाई पाकिस्तान क्यों आप अलग होना चाहते हैं। तो उन्होंने कायदे आज़म ने कहा कि हमारी सकाफत अलग है, हमारी हर चीज़ खाना पीना मज़हब अलग है और यहाँ हमें इतनी आज़ादी नहीं है। हम ये चाहते हैं कि एक ऐसा आज़ाद मुल्क हो जिसमें मुसलमान अपनी सकाफत के मुताबिक अपने दीन को प्रैक्टिस कर सकें और इस्लामी शरीयत भी नाफिज हो सके। लेकिन आज मैं इस वक्त जब बात कर रहा हूँ तो मुझे शदीद तकलीफ कि आज तक इस्लामी शरीयत का निफाज पाकिस्तान में नहीं हुआ। जिस दिन भी पाकिस्तान में इस्लामी शरीयत का निफाज हो जाएगा तो हर एक को उसका हक मिल सकेगा और कोई गरीब इस तरह से गरीब नहीं रहेगा जैसे आज फुटपाथ पे सोते हैं। फिर ये हुआ कि पार्टीशन हो गया। हम लोग ये समझ रहे थे कि फिरोजपुर और होशियारपुर और नाभा और जो कपूरथला स्टेट है यहाँ पे मुसलमानों की अक्सरियत है और हम पाकिस्तान नहीं होंगे। तो लेकिन हुआ ये कि जो रेड क्लिफ अवार्ड हुआ उसमें नाइंसाफ़ी हुई और नाभा और फिरोजपुर और होशियारपुर जो हैं वो इंडिया के पास चले गए और जो ये रियासत का राजा था उसने भी इंडिया के साथ इलाक़ कर लिया और नतीजा ये हुआ कि हिंदुस्तान कर्फ्यू लगा दिया गया। मुसलमानों को पकड़ पकड़ के एक वहाँ पे दरियाए ब्यास गुजरता था उसके पुल पे ले जाते थे। दोनों तरफ से जो है वो उनके फायरिंग कर देते थे और मुसलमान गिरते थे और उन्हें वहीं पे बहा दिया जाता था दरियाए ब्यास में। और कर्फ्यू में हमें ये कहा गया कि भाई हमें सही जगह मुनासिब जगह पहुंचा दिया जाएगा। हम दोपहर का खाना खा रहे थे, वहीं छोड़ के जो कपड़े हमने पहने हुए थे उसमें ट्रकों में बिठा दिया हमें। रास्ते में जालंधर जाते हुए एक जगह आधी कुई कहलाती थी, वहाँ पे हमला हुआ। इत्तफाक ऐसा है कि एक बच्चे ने, जवान बच्चा 16 साल का होगा, वो घर की अपनी बंदूक जो है वो ले आया था और कारतूस, और उसने धड़ाधड़ फायरिंग उन पे शुरू कर दी। इस तरह से वो भाग गए और हम जालंधर कैंप में पहुंचा दिए गए। जालंधर कैंप में जब हम पहुंचे तो हमें वो बैरक रहने को दी गई जिसमें फौजी पखाना पेशाब करते थे। तो वो पखाना पेशाब हमने साफ किया, मिट्टी डाली और वहाँ हम सोते थे, सब औरतें बच्चे मर्द। और खाने के लिए सामने जो दरख्त लगे हुए थे
ان کے پتے کھاتے تھے اور جوہر کا پانی پیتے تھے۔ اس طرح سے جب وہاں سیلاب آ گیا تو ہم نے کہا اب یہ خالی کریں۔ اتفاقیہ اس طرف سے ایک آرمی کی گزر رہی تھی کشتی، اور ہمارے ساتھ ایک جو میرے ابو کے ماموں تھے وہ کیپٹن تھے، انہوں نے ان سے رابطہ قائم کیا تو انہوں نے ہمیں بھر لیا اور لوگوں کو بھی بھر لیا، اور رستے میں لاشیں ہی لاشیں پڑی ہوتی تھی، خون بہا ہوا، کوئی سر کٹا ہوا ہے بغیر گورو کفن کے۔ لوگ پڑے ہوتے تھے ادھر ادھر۔ پھر پاکستان میں جب داخل ہوئے تو سب نے اوپر کے سجدہ کیا، اور میری ماں نے ایک دم سر اٹھا لیا، تو لوگوں نے کہا کیوں اٹھا لیا؟ اس نے کہا جس سرزمین کے لیے ہم نے قربانیاں دی تھی، اس میں مجھے کم از کم 72 سے 75 سال تک یہ نہیں دکھائی دے رہا کہ اس میں اسلام آئے گا۔ پھر ایک کوئی آدمی اٹھے گا کہے گا میں ریاست مدینہ بناؤں، لیکن اس سے بھی زیادہ توقع نہیں ہے کیونکہ لوگ اس کا اتنا ساتھ نہیں دیں گے۔ پاکستان میں ہم آ گئے، اور پھر جو ہے وہاں پہ انہوں نے ہمیں لاہور کے والٹن کیمپ میں اتار دیا۔ وہاں پہ جو ہے وہ لاؤڈ سپیکر لگے ہوئے تھے، وہ بتاتے تھے کہ فلاں کا رشتہ دار ہے، اس جگہ پہنچ جائے، اس جگہ پہنچ جائے۔ تو لیکن میری ماں اور بہن ہم ساتھ تھے، ہم نے کہا نہیں، ہم جو ہے واگا کی طرف جاتے ہیں، وہاں سے جو قافلے آ رہے ہیں ہم انہیں دیکھتے رہیں گے کہ ہمارا کوئی بھائی، ہمارا بہن اور کوئی رشتہ دار، چچا، باپ وہاں مل جائے، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ پھر میری ماں نے کہا کہ بھی ہم جو ہے کراچی جاتے ہیں۔ پھر ہم کراچی تک آ گئے، کراچی میں ہم ڈھونڈتے رہے، جہاں بھی ہمیں ذرا پتہ چلتا تھا۔ پھر ایک دن ہم نے سنا لاؤڈ سپیکر جو لگے ہوئے تھے کہ کہا جا رہا تھا کہ بھی ہم بہاولپور پہنچ جائے، ہمارے والد وہاں پہ ہیں، چچا وہاں پہ ہیں۔ اس طرح سے پھر ہم کراچی سے بہاولپور پہنچ گئے۔ بہاولپور میں پڑھتا رہا، لیکن ہوا یہ کہ فسادات میں کسی نے کرپان سے میری آنکھ پہ وار کر دیا تھا، تو میری آنکھوں سے پیپ نکلتی رہتی تھی۔ جب ہم بہاولپور پہنچے تو وہاں پہ ایک سرجن تھے، میرے ابو کے ماموں تھے، ان ڈاکٹر مسعود علی، تو انہوں نے جو ہے میرا علاج کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ تو اندھا ہو جائے گا۔ خیر میں نے کہا آپ تھوڑا سا سلٹ کر دیجئے کہ میں ایک سطر پڑھ لیا کروں، اور اسی طرح میں اسکول مجھے جانے دیں۔ وہ روز میری پٹی ہوتی تھی، پھر ایک دن چھوڑ کے ہونے لگی۔ خیر پھر جو ہے میں نے جمناسٹک میں کیا، جمناسٹک میں بھی میں 4 نمبر پہ آیا، سلیکٹ نہیں ہوا، وہ چھوڑ دیا۔ لمبی دوڑوں میں حصہ لیا۔ اس طرح سے میں نے 4 سال زندگی کے برباد کیے، اس میں بھی 4th بھی آتا تھا، کبھی 3rd نہیں آیا، چناؤ میرا ہوتا نہیں تھا۔ پھر میں نے کہا میں پڑھوں، بس اس کے بعد سے میں پڑھتا رہا۔ میں نے میڈیکل کالج میں داخلہ مل رہا تھا، لیکن ہمارے پاس پیسے نہیں تھے داخلے کے لیے، تو پھر میں نے بی ایس سی کی۔ جب بی ایس سی کی تو 1 نمبر سے ایک فارسٹ آفیسر کے لیے تھا، ان تھیوری بھی ہو گئی، وائوا بھی ہو گیا۔ جب رزلٹ نکلا تو اس کا آدھا نمبر مجھ سے زیادہ تھا، تو وہ لڑکا لے لیا گیا۔ اس کے بعد میرا سائنس سے بہت دل کھٹا ہوا۔ درمیان میں نے ہومیوپیتھی بھی کر لی تھی 4 سال میں، اور بہت دل کھٹا ہوا تو میں نے جو ہے سائنس چھوڑ دی، اور جو ہے ایڈمیشن 2 جگہ دیا، ایک ماسٹر پبلک ایڈمنسٹریشن کے MPA کے کورس میں، اور ایک سوشل ورک میں۔ اس وقت وہاں پہ پہلے ٹیسٹ ہوتے تھے، وائوا ہوتا تھا، لیکن مجھے جو ہے بلاوا پہلے آ گیا سوشل ورک سے۔ پھر میں نے MA سوشل ورک کر لیا وہاں سے۔ MA سوشل ورک کرنے کے بعد جو ہے میں 21 جگہ انٹرویو دیے،
यूँ समझ लें पेशावर से लेकर कराची तक और कोयटा से रहीम यार खान तक 21वां इंटरव्यू रहीम यार खान में था। तो मैं लिया नहीं गया, मैं बोलता बहुत हूँ शुरू से ही। मैं वापस गया, मैं जो सेक्रेटरी बैठा हुआ था, मैंने कहा मैं चैलेंज नहीं कर रहा लेकिन अपने लिए कुछ पूछना चाहता हूँ। मैं अंदर, उन्होंने बुला लिया, मैंने उनसे कहा कि देखिए आपने जो कुछ रिक्वायरमेंट थी उस पर मैं पूरा उतरा, जितने आपने सवालात पूछे उसमें कोई गलती नहीं थी, तो मैं क्यों नहीं लिया गया, कोई खामी तो है। उन्होंने कहा बात यह है कि आपको अगर वो रेगिस्तान की पोस्ट थी कि काफिलों में जो खाना बदोश चलते हैं उनके साथ काम करना था, कहने लगे अगर आपको कोई अच्छी नौकरी मिल जाती इस दौरान में 7 साल के 7 साल का कॉन्ट्रैक्ट था, आप वो कर लेते। मैंने कहा हाँ मैं ये छोड़ देता क्योंकि अच्छी नौकरी मिल रही थी। कहेंगे इसीलिए आपको नहीं लिया गया, और जिसे लिया गया इत्तेफाक किया खाना बदोशों में एक पड़ गया और उसे हमने ले लिया। खैर वक्त गुजरता चला गया। उन्होंने कहा कि आइंदा कहीं इंटरव्यू हो तो उनसे कहना कि भाई शहर में बुलाएं या शहर हो रेगिस्तान हो, जब नौकरी करनी है पहाड़ रेगिस्तान शहर मैदान, मुझे इसका कोई वो नहीं है। मगरबी पाकिस्तान होता था, इंटरव्यू हुआ तो कराची के लड़के लड़कियों ने इनकार कर दिया उस पोस्ट के लिए। मुझे कहा कराची जाओगे, दिल तो नहीं चाह रहा था लाहौर छोड़ने को। मैंने कहा तुम नौकरी करनी है तो पढ़ाई नौकरी के लिए। मैंने हामी भर ली। कहने के टीबी में है वो, उस वक्त लोग टीबी से बहुत डरते थे, और न्यू टाउन पुलिस स्टेशन से लेके टीबी सैनिटोरियम तक कोई आबादी नहीं थी, लोग भी रुक जाते थे और पकड़ के लोग ले, जब 3-4 गाड़ियाँ होती थी फिर चलते थे। खैर मैंने हामी भर ली। इस तरह से मैं आ गया ओझा सैनिटोरियम में। वहाँ एज मेडिकल सोशल ऑफिसर कम हेल्थ एजुकेटर में काम करता रहा। जब 1 यूनिट टूट गया तो मैंने डोमिसाइल तो कराची का बना लिया था। उन्होंने कहा नहीं ओरिजिनल डोमिसाइल वहीं का है, वापस पंजाब जाओ। मैं पंजाब भेज दिया गया मजबूरन। वहाँ गया, उन्होंने कहा आपने तो डोमिसाइल कराची का बना दिया था, आप कराची के हैं। मैंने कहा वो कहते हैं यहाँ के हैं, आप कह रहे हैं वहाँ के हैं, तो मैं कहाँ जाऊँ। उन्होंने कहा चले मुल्तान में एक जगह खाली है, उस पर आप काम करने मेडिकल सोशल ऑफिसर की। मैं मुल्तान चला गया 61 में। 1 साल मुझे तनख्वाह नहीं मिली, बगैर तनख्वाह काम करता रहा। फिर जो है चिटागोंग, अभी मशरक़ी पाकिस्तान अलग नहीं हुआ था, उसकी एक एडवर्टीजमेंट आई, मैंने वहाँ पे लिख दिया। उन्होंने इंटरव्यू के लिए बुला लिया, तो इतने में मशरक़ी पाकिस्तान बन गया और वो ऑफिस कराची मुंतकिल हो गया। तो कराची आ गया तो एज डायरेक्टर NTTB एसोसिएशन में डायरेक्टर, वो जो है NTTB एसोसिएशन का दफ्तर था, उसमें मैं काम करता रहा 3 साल। वो क्योंकि उस पर था, अब मैं कह रहा था कि मुझे वापस जाना, मैं बोलता बहुत हूँ। उसकी एक नुमाइश हो रही थी हेल्थ एजुकेशन की, मैं वो देखने जाता था प्लेयर हाउस में। तो जो आर्टिस्ट बना रहे थे वहाँ पे, अगर वो तस्वीर ठीक है तो टाइटल गलत है, टाइटल ठीक है तो तस्वीर गलत है। तो मैं उन्हें बहुत कहता था कि भाई ये नहीं ऐसा। तो वहाँ पे एक साहब थे, उन्होंने कहा तुम हमारे साथ काम करोगे। मैंने कहा मैं तो पंजाब का हूँ और कल मैं जा रहा हूँ। उन्होंने कहा नहीं, मैं यहाँ का सेक्रेटरी हूँ और मैं तुम्हें अभी जो है 17 ग्रेड दूंगा, यहाँ पे आ जाओ। तो मैंने कहा मैं कैसे हूँ। उन्होंने फिर वहाँ ख़त लिखा, तो उन्होंने भेज दिया वहाँ। पहले मैं सरप्लस हो रहा था, यहाँ जब आया उन्होंने कहा मैं गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में आपको रखूँगा। उन्होंने कहा सॉरी। और वहाँ जो सेक्शन ऑफिसर था, नहीं डिप्टी सेक्रेटरी थे, उन्होंने कहा जब तू कराची जाएगा पछताएगा, वो मानेंगे ही नहीं, तुझे वो पोस्ट देंगे ही नहीं, और यही ग्रेड पे तुझे काम करना पड़ेगा, तो हमारे रह जाए, हम तुझे 1 साल बाद दे देंगे। मैंने कहा नहीं खैर, वो अब दे रहे हैं, आप 1 साल बाद देंगे। मैं इस तरह फिर वापस कराची आ गया। जब मैं आया उन्होंने कहा वो तो बंद हो गया, अब हम क्या करें। फिर जो है मैं
انہوں نے 16ویں گریڈ میں مجھے ڈور میڈیکل کالج میں ایز ہیلتھ ایجوکیٹر بھیج دیا. یہاں اللہ کا شکر ہے مجھے باہر جانے کے بہت موقع مل گئے اور میں اس طرح سے ایک اسکالرشپ پہ باہر چلا گیا. لیورپول یونیورسٹی سے میں نے ایم ایس سی کمیونٹی میڈیسن کیا. جب رزلٹ نکلا تو میں نے رول آف آنر اور گولڈ میڈل لیا. اور تب جو ہے اس وقت تک اس یونیورسٹی میں کبھی بھی کوئی نان یورپین فرسٹ نہیں آیا تھا. یہ بھی اب اعزاز مجھے ہوا اور انہوں نے کہا کہ ہم تمہیں یہاں صحیح پی ایچ ڈی کے لیے روک رہے ہیں. ہالینڈ سے کر لو, انگلینڈ سے کر لو یا ہارورڈ امریکہ سے کر لو. تو انہوں نے 1 ماہ کے لیے مجھے روکا. 15 پاؤنڈ دیتے تھے کہ بھئی آپ ایک جو ہے لیکچر دے آئے مختلف ایسوسیشن میں. بغیر تیاری کے مجھے وہ لیکچر دینا ہوتا تھا. اتنے میں گورنمنٹ آف پاکستان نے خط لکھا ہے از بیڈلی نیڈیڈ بائی ایس پلیز سینڈ ہم بیک. تو انہوں نے کہا کہ 12 گھنٹے کے اندر آپ چلے جائیں. اس طرح میں پاکستان واپس آ گیا. میں نے ان سیکشن آفیسر کو رپورٹ کیا کہ بھئی آپ نے یہ لکھا ہے. میں آ گیا کہ وہ تو غلطی سے بھیج دیا گیا تھا. میں نے کہا آپ نے تو غلطی سے بھیج دیا, میری وہ پی ایچ ڈی بھی رہ گئی. کہ لیکن سوری کیا کرے, غلطی سے بھیج دیا. پھر میں لاء میڈیکل کالج میں آ گیا. وہاں سے پھر میں 19ویں گریڈ میں ریٹائر ہوا اور اس دوران میں کتابیں لکھتا رہا. میری 103 کتابیں ہیں اب تک جو چھپ چکی ہیں. 2500 سے زیادہ انگریزی, اردو, سندھی میں آرٹیکل چھپ چکے ہیں. ریٹائرمنٹ کے بعد میں بنیادی طور پہ جو ہے یہ میرا پیشہ ہے مشورہ دینا. ہومیوپیتھی بھی کیا ہوا تھا. اگر کوئی ہومیوپیتھی کی دوائی لینے آئے تو وہ بھی دے دیتا ہوں. اور ماں کی ہر وقت ماں میری بہت کچھ کہتی تھی. وہ سب میں نے یہاں لکھا ہوا ہے. وہ کہتی تھی ہر وقت یہ یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے, فرشتے لکھ رہے ہیں اور روز جزا حساب دینا ہے. یہی کچھ میری زندگی ہے. میرے 2 بچے ہیں, اللہ کا شکر ہے. ایک آنکھوں کا ڈاکٹر ہے, اسپیشلسٹ ہے, وہ آج کل کینیڈا میں ہے. دوسرے نے ہومیوپیتھی کہا تھا میں نے ایلوپیتھی نہیں کرنی, ہومیوپیتھی اور ایکوپنکچر کیا ہوا ہے اس نے, اور انٹرنیشنل ریلیشن میں اس نے ایم اے کیا ہوا ہے. وہ شام کو میرے پاس ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ جب سے پاکستان کا نعرہ یہ ہوتا تھا جب مسلم لیگ تھی کہ لے کے بٹ کے رہے گا ہندوستان, بن کے رہے گا پاکستان. اور پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. آج تک یہی تکلیف ہوتی ہے کہ قائد اعظم نے بھی کہا پاکستان کا دستور قرآن ہوگا, لیکن آج تک نہیں ہوا. ایسے نعرہ تو اس نے بھی یہی لگایا ہے کہ موجودہ وزیر اعظم کہ میں اسے مدینہ کی ریاست بناؤں گا, لیکن مجھے زیادہ تو نہیں دکھائی دیتا. جب تک چوروں کے ہاتھ نہ کٹیں میں کیسے مان لوں کہ یہ مدینہ کی ریاست ہے. افریقہ میں چھوٹی چھوٹی سی ریاستیں ہیں, وہاں پہ چوروں کے ہاتھ کٹتے ہیں, وہاں شریعت نافذ ہے. اور ہم اتنا بڑا ملک ہیں جو کہ اسلام کے نام پہ بنا اور ابھی تک یہاں شریعت کا نفاذ نہیں ہو سکا, جبکہ اسمبلیوں میں بیٹھنے والے سب کے سب زیادہ سے زیادہ مسلمان ہیں. اور مجھے نہیں سمجھ آتا کہ انہیں شریعت سے کیوں اتنی نفرت ہے کہ اس کا نفاذ ممکن نہیں بنا رہے. شکریہ.